अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या नूरल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या रहमतल लिल आलमीन। अल्लाह तबारक व तआला तो क़ुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद च इरशाद फरमाई वक़रना फ़ी बुयूतिकुन्ना वला तबर्रजना तबर्रुजल जाहिलियतिल ऊला व अक़िमनस सलाता व आतीनज़ ज़काता व अतिअनल्लाह व रसूलह इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिज्सा अहलल बैति व युतहिरकुम तत्हीरा। ज़मा खुर्र मुसलमानान वरुणो दग आयत मुबारक खुलासा व मफ़हूम दादा अल्लाह करीम फरमाई वक़रना फ़ी बुयूतिकुन्ना। अल्लाह करीम फरमाई तासो पख्पलो कोरो छे ओसो अज़वाज मुतहरात हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम अज़वाज मुतहरात ता खिताब था। अल्लाह पाक फरमाइश ऐदी माँ महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अज़वाज मुतहरात वक़रन फ़ी बुयूतिकुन्ना और तासो पख्पलो कोरो छे ओसो वला तबर्रजना तबर्रुजल जाहिलियतिल ऊला और तासो बग़ैर पर्दे ना मओसो यानी पर पर्दे सरा ओसो बेपर्दे मओसो। तबर्रुजल जाहिलियतिल ऊला लगचरंगा जब ज़माना जाहिलियत चबा बेपर्दगी वा न पदासी तरीके सरा तासो मओसेरो छरंगा बाप ज़माना जाहिलियत चे बेपर्दगी वा मख्त अल्लाह करीम फरमाई व अक़िमना सलाता व आतीना ज़कात और तासल मंजुना कायम को और ज़कातुना वर्को व अतिअनल्लाह व रसूला दे अल्लाह इताअत को दे अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इताअत को। नज़मा खुर्र मुसलमानान वरुणो दग आयत मुबारक से अल्लाह तबारक व तआला खिताब शिकम दा आगा अज़वाज मुतहरात तफरमाई। खुदमा खुर्र मुसलमानान वरुणो दग आयत मुबारक हुक्म दा टोलो ज़नाना व फरादा अल्लाह करीम फरमाई वक़रन फ़ी बुयूतिकुन्ना और तासो पख्पलो कोरो छे होसेरो वला तबर्रजना तबर्रुजल जाहिलियतिल ऊला और तासो बेपर्दे महो से रो लख छरंगा चे पर ज़माना जाहिलियत चे बा बेपर्दगी वा वाक़िमना सलाता व आतीना ज़कात और तासल मंजुना कवो और ज़कातुना वर्कवो व अतिअनल्लाह व रसूला और दे अल्लाह इताअत को और दे अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इताअत को। दव आयत मुबारक हुक्म दा टोल ज़नाना व फरादा तर क़यामत पूरे छोरा ज़नाना राजी अल्लाह पाक तो फरमाई आय ज़नाना हो तासो प पर्दे सरा प इज़्ज़त सरा प हया सरा खपुल कोरो चे ओसेरो वला तबर्रजना और तासो बेपर्दे महो सेरो लगा चरंगा चे ज़माना जाहिलियत चे बा बेपर्दगी वा दासे बेपर्दे महो सेरो। ज़मा खुर्र मुसलमानान वरुणो दीन इस्लाम चे परदश मदा ज़नाना व पारा दा अहम ज़रूरी और लाजमी दा। हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम अज़वाज मुतहरात मुर्द अगेता नज़र कुछ अगोब पक्कमी तरीके सरा दे पर्दे एहतिमाम कवलाए नमुश्ता पकार दच अगेना पर्दा ज़दकू
او هغې نه دا سبق واخلو په هغې باندې عمل وکړو. حضرت امام محمد بن سیرین رحمت الله تعالی علیه فرمایي وی ما ته چا دا خبره وکړه چې حضور نبی کریم علیه السلام زوجه مبارکه کورواله مبارکه حضرت سودا رضی الله تعالی عنها هغې ته چا وویله چې ای د محبوب کریم صلی الله علیه وسلم کورواله بیبي تا باندې څه وسله چې نه ته حج ته ځې او نه ته عمرې ته ځې. زما خوږو مسلمانانو ورونو فرمایي چې حضرت سودا رضی الله تعالی عنها او ته فرمایي چې ما حج کړی ده او ما عمره کړې ده او ما ته الله کریم اوس د پردې حکم راکوي چې وقرن فی بیوتکن تاسو په خپلو کورو چې په پردې سره اوسو ولا تبرجنا او تاسو بغیر پردې مه اوسو. ما ته الله تبارک وتعالی دا حکم راکوي چې تاسو په خپلو کورو چې اوسېږو په پردې سره اوسېږو. فرمایي چې حضرت سودا رضی الله تعالی عنها ورته فرمایي چې ما د الله په ذات باندې قسمي زه به دوباره له خپل کور نه بیا بره قدم نه چېږدم، له خپل کور دروازې نه به زه بیا نه وځم ځکه چې ما ته الله پاک اوس حکم وکړی د پردې وال چې ته په پردې سره اوسېږه کور چې او بغیر پردې مه اوسه. د فرمایي چې راوي بیان کوي فرمایي چې ما د الله په ذات باندې قسمي ما د الله په ذات باندې قسمي د محبوب کریم صلی الله علیه وسلم کورواله مبارکه حضرت سودا رضی الله تعالی عنها بیا په ټولې زندګي چې د خپل کور دروازې نه بهر نه ووته. چې کله الله تبارک وتعالی آیت مبارک نازل کړای وقرن فی بیوتکن ولا تبرجن چې تاسو په خپلو کورو چې په پردې سره اوسېږو نو حضرت سودا رضی الله تعالی عنه ته فرمایي چې ما د الله په ذات باندې قسمي چې ما ته الله پاک اوس حکم وکړی د پردې وال د حیا وال نو ما د الله په ذات باندې قسمي زه به دوباره له کور نه باره نه وځم، زه به د کور دروازې نه باره نه وځم. زما خوږو مسلمانانو ورونو راوي فرمایي چې ما د الله په ذات قسمي دې نه بعد د حضرت سودا رضی الله تعالی عنها په خپل ټول زندگی چې د خپل کور دروازې نه بهر نه ووته، د خپل کور دروازې نه بهر پښه نه چېښله او د دې حده پورې چې فرمایي حضرت سودا رضی الله تعالی عنها وفات شله او دې له کور نه بیا جنازه ووته. په خپل زندگی چې دا خپل کور نه بهر نه ووته تر دې حده پورې چې دې بیا جنازه ووته. زما خوږو مسلمانانو ورونو اسلام چې پرده کول دا اهم او ضروری ده او موږ د ازواج مطهرات نه رضی الله تعالی عنهم نه هغې نه پرده زده کړو چې هغو په کومې طریقې باندې خپله زندګي تېروله، په څومره حیا سره یې خپله زندګي تېروله او چې کومه زنانه په خپل کور چې په پردې سره شرم و حیا سره خپله زندګي تېروي نبی کریم علیه السلام د هغو زنانو فضیلت بیان فرمایله ده. حضرت انس رضی الله تعالی عنه فرمایي وی نبی کریم علیه السلام په برګاه چې ښځې حاضرې سلې زنانه رالې او دا عرض وکړه چې یا رسول الله یا حبیب الله صلی الله علیه وسلم نران خو جهاد تلاړ سي جهاد غو د عظیم عبادت وکي
दोरा ज़्यादा सवाबुना हासिल की और या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुड़ा को जिहाद तने सुतलाए मुड़ खुद जिहाद इबादत न महरूम आयु या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुर्द पर अच्छो हुक्म दा जमा खुद मुसलमानान उर्णो फरमाई नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाई कि आय जनानाओ तासो पखपलो को रोचे पर्दे सरा पहाया सरा ठेम तेराओ और पखपलो को रोचे तासो मंजुना कहो नो अल्लाह तबारक व तआला बा तासो ताद मुजाहिदीन और सवाब दरके चोरा सवाब कमा दराजा अल्लाह करीम नरान होता सहाबा होता पर जिहाद बांधे वर कहे नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ता फरमाई आय जनानाओ तासो पर्दे सरा पर शर्म हया सरा खपलो को रोचे टेम तेराओ और खपलो को रोचे प्रशी तरीके सरा मंजुना कहो नो अल्लाह करीम बा तासो ता दे जिहाद सवाब दर कहे दे जिहाद दरजा बदर कहे चकमा दरजा अल्लाह पाक मुजाहिदीन तवर कहे द गैरंग अल्लाह करीम बतास्ता द जिहाद दरजा दर कहे जमा खुद मुसलमानान रुनो मुझे मुसलमानान जनाना तपकार दा कि हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर हदीस बांध अमल की और द खपल जिंदगी पर शर्म व हया चे पखपलो कोरो चे पर इज्जत चे रखी खपल जिंदगी नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम सुन्नत मुताबिक ते रखी और नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर हदीस बांध अमल की अल्लाह करीम दे मुश्ता कुरान हदीस बांधे अमल को तौफीक नसीब की व आखिर दअवाया अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।